Please give some tips for women, especially who are staying at home and alone. How she utilizes her time when no one with her, or gents go outside for job or business till morning till night, and they have no children also. In such situation, women feel boring, etc. Gives them solutions for कंस्ट्रक्टिव वर्क. किसी ने कहा कि ऐसी औरतों के लिए कुछ नसीहत कीजिए जो घर में रहती है, उनके शौहर सुबह से शाम तक घर से बाहर जाते हैं, उनको बच्चे भी नहीं है और वो घर में अकेली होती है. तो ऐसे टाइम पे वो बोलती है कि हम बोर हो रहे हैं, तो बोर होने के बदले वो क्या क्या घर में कर सकती है. देखिए बहुत सारी चीज़ें जो औरतें और मर्द जो अगर खाली अल्लाह ने ये वक्त उनको दिया है वो अपना इस्तेमाल करें. और मैं बार बार अपने स्पीचेस में कहता हूँ, बहुत सारी ख़वातीन ने अपने आप को वक्फ कर दिया है फालतू कामों के लिए और दीन को मुकम्मल छोड़ चुका है, जबकि उम्मत मुस्लिमा की अक्सर ख़वातीन कमाती नहीं हैं, मर्द कमा कर ला कर देते हैं. लिहाजा आप घर में हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ घर में तो आप फ्री बैठे हुए, मैं जानता हूँ घर में बच्चों की तरबियत कर रहे हैं, उनको पाल रहे हैं, बच्चों को सिखा रहे हैं, उनको पढ़ा रहे हैं, और घर में बहुत सारे कपड़े धो रहे हैं, कुछ लोग खाना बना रहे हैं, कुछ लोग फलां कर रहे हैं. लेकिन इसके अलावा भी अगर आपके पास टाइम है तो उस टाइम को डेडिकेटेडली कुछ अच्छे कंस्ट्रक्टिव इस्लाम के काम के लिए कीजिए. दीन को सीखना और सिखाना सबसे अफजल काम है आपका, जिसमें अकीदा तौहीद को सीखना सिखाना, शिर्क क्या है जानना, उसका इल्म हासिल करना और उस पर अमल करना. दूसरा दीगर मसाइल को आप सीखना. कितनी अफसोस की बात है, हमारी औरतों के पास अखबार पढ़ने का वक्त है, हाँ स्मार्टफोन्स को एक एक दो दो घंटा यूज़ करने का वक्त है, टीवी देखने का वक्त है, लेकिन बुनियादी मसाइल सजदे सहू को नहीं पता, बुनियादी मसाइल खुद के तहारत के बारे में नहीं पता है. पता नहीं किसकी बातें सुन के कब से ज़िंदगी भर पूरा अमल चालू ही है वो. ये क्या अल्लाह ताला पूछ नहीं करेंगे इस खाली वक्त की? चलो ये भी हो गया, आपका अपने आप को आपने डेवलप कर लिया, फिर भी खाली वक्त है तो आस पड़ोस में आप सीखिए सिखाइए, दीन की दावत व तबलीग का काम कीजिए. अपनी बहनों को, अपनी सहेलियों को, अपनी वालदैन को, या अपने माँ बाप को, या अपने बहन भाइयों को, अपने भतीजों और भांजों को जो कि आपके महरम होते हैं, जिनसे शादी नहीं होती, इनके साथ आप बैठ सकते हैं. उनकी तरबियत, उनके बारे में वो करना, प्लानिंग करना, वो लोग क्या कर रहे हैं, कई काम है. इसके बाद भी टाइम अगर मिल रहा है, अल्लाह ने काम वाली दे दी, मालदार औरत है आप, सोसाइटी में आपका एक मुकाम है, पैसा आपके हाथ में, आपको बच्चों के स्कूल छोड़ने जाना नहीं पड़ता, घर का खाना नहीं बनाती, आप झाड़ू नहीं देती, तो आपके लिए तो अल्लाह ताला की पूछ और बढ़ गई. इसलिए कि इस खाली वक्त को आपका इल्म हासिल कीजिए, अपना इल्म हासिल करके उसको फैलाने के लिए जद्दोजहद कीजिए. मौका ना मिले तो कम से कम नियत तो करे, इसलिए कि नियत का भी अजर मिलेगा इंसानों को. जो इस इंसान की नियत हो किसी काम करने की, लेकिन मजबूर हो जाए, नहीं कर पाए, अल्लाह उसको अजर देगा उसका. आइए उसकी दलील, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया कि हमको जंग पे जाना है. कुछ लोग जंग में नहीं आ सके क्योंकि उनकी सवारी नहीं थी, और जंग ऐसी थी, गर्मी ऐसी थी कि पैदल मुमकिन नहीं था. तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब सफ़र शुरू था एक जगह फरमाया, कुछ लोग मदीने में हैं, लेकिन जिन वादियों से हम गुजरे वहां से वो भी गुजरे, जो तकलीफें हमको पहुंची वो उनको ही पहुंची. सहाबा ने कहा ये कौन लोग हैं, बैठे तो मदीना में, सवाब तो हमारे सफार है. कहा ये वो लोग हैं जो सिर्फ सवारी के नहीं होने की वजह से हमारे साथ नहीं आ सके, लेकिन पूरी नियत थी. तो ये नियत का फायदा औरतें भी उठा सकती है. एक और हदीस सुनिए, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, कहा कि एक इंसान जिसकी नीयत तो पुख्ता की मस्जिद जाके नमाज पढ़े, लेकिन उसके बुढ़ापे ने उसको मजबूर कर दिया, वो मस्जिद नहीं जा सकता, उसको भी इंशाल्लाह बाजमात नमाज का सवाब मिलेगा, क्योंकि उसकी नीयत मस्जिद जाने की थी. या ये मसला आप बीमार के लिए भी लगा सकते हैं. एक बीमार मर्द है जिसको मस्जिद में जाके नमाज पढ़ना फर्ज है, नहीं पढ़ सकता बेचारा, अगर नीयत शदीद हो, अल्लाह उसको मस्जिद में नमाज का अजर देगा इंशाल्लाह. आप हज को नहीं जा सकते लेकिन शदीद ख्वाहिश है, अल्लाह अजर देंगे इंशाल्लाह. तो यहाँ औरतें खाली हैं, शदीद ख्वाहिश और इल्म सीखने सिखाने की. चलो सीख रहे, लेकिन शौहर बाहर जाने नहीं देता, घर के हालात ऐसे नहीं कि बाहर जाए. नीयत तो रखो, अल्लाह मौका दे तो मैं लोगों को बताऊं, मजलिसों में दावतों में चले जाए तो तब बता ले, देखो मुसलमान औरतों अपने वक्त का आपको बहुत ज़्यादा अच्छा फ़ायदा उठाना है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने आपको बड़ी सलाहियतें दी है. सबसे पहले तो मैं कहता हूँ हर औरत ने दाइया होना चाहिए, दीन को सीख कर लोगों को सिखाना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ने आपको बोलने की नेमत भी हमसे ज़्यादा दी है, बात करना है ना. किसी ने एक बार कहा कि भाई जोक सुनाइए, एक आदमी आगे खड़े हुए बोले, एक झाड़ के नीचे दो औरतें खामोश बैठी हुई हैं. जोक है ये. अरे एक झाड़ के नीचे दो मुक्की औरतें भी रहेंगी ना, मुक्की, तो भी खामोश नहीं, चालू रहेगा. माशाल्लाह, बोलने की नेमत है ना, गलत नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन बोलने की नेमत, ये बोलने की नेमत को क्या सिर्फ चुगली गीबत और आम बात के लिए इस्तेमाल करेंगे आप? अपनी बातों को एनालाइज कीजिए, उसका रिजल्ट निकालिए, उस पर रिसर्च कीजिए, कितनी बार आप गुनाह के कामों में उस बात को इस्तेमाल करते हैं और नेकी काम मुंह नहीं खुलता आपका. ऐसी भी मैंने औरतें देखी जो बोलते नहीं, मर्दों को तो भी थोड़ा मस्जिद जाते, जुमा खुतबे में जाते, इज्तिमात में जाते, तो वो इंशाल्लाह माशाल्लाह सुबहानल्लाह तबारकल्लाह बोलने की आदत होती. औरतों में तो कुछ है ही नहीं, क्या अच्छे लग रहे जी तुम, दूसरी बात बोली कुछ तो बोलो आगे, नहीं बोले हमको शर्म आती है माशाल्लाह बोलना, इंशाल्लाह होता है ना, आप कम से कम ये बोल सकते माशाल्लाह बारकल्लाहु फीक, नहीं शर्म होती. अरे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लो बोले तो नहीं आता,
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو کیا بولنا ضروری ہے؟ واجب ہے آپ کو درود پڑھنا ضروری ہے. سب سے چھوٹا یہ صلی اللہ علیہ وسلم واجب ہے درود پڑھنا جب نام آ جائے تو آپ کا. لیکن وہ بھی نہیں آتا ہے نا. بولنے کی صلاحیت کو صحیح جگہ استعمال کرو، زیادہ کرو، اچھے سے کرو. تو لہٰذا جو خاتون گھر پر ہے، کام کو نہیں جاتی ہے، دن بھر شوہر باہر ہے، بچے بھی نہیں ہیں، تو ایسی عورتوں کو بور ہونے کے بدلے خوش ہو جانا چاہیے. اپنے وقت کا صحیح فائدہ ہونا چاہیے کہ کام کر لیا ہو گیا. یہ ان تمام عورتوں کے لیے جن کو اولاد نہیں ہے، ان تمام مردوں کے لیے جن کو ابھی کام نہیں ہے یا پھر مجبور ہے یا تو بیمار ہے. کام ہے لیکن بیماری ساتھ نہیں چھوڑتی تو گھر میں رہتے ہیں. اپنے ٹائم کو پلان کیجیے. صبح جلدی اٹھنے کی عادت باقی رکھیے. فجر کے بعد پڑھنے پڑھانے کا سلسلہ چالو رکھیے. پھر ناشتہ وغیرہ کرنے کے بعد لوگوں کو سکھانے کا سلسلہ چالو رکھیے. کچھ دنیاوی علم حاصل کرنے کی جستجو اپنی باقی رکھیے. کبھی بھی یاد رکھیے علم سے کورے اور خالی مت رہیے. سیکھتے جائیے، بڑھتے جائیے، سیکھتے جائیے، بڑھتے جائیے. دنیا آپ کو کچھ نہ کچھ سکھائیے. کچھ نہیں تو کم از کم بازار میں ایک راؤنڈ مار کے آؤں گے تو سیکھو گے دنیا سے تم کچھ نہ کچھ. میں نے کہہ رہا عورتیں بازار جا کے لیکن آپ سیکھیں گے دنیا سے. تو آپ کو سیکھنے کا مرحلہ رکھنا. تو ان عورتوں کو بھی کہوں گا جو فری ہے، ان مردوں سے کہوں گا جو فری ہے، جو گھر میں خاص طور سے گلف وغیرہ میں مرد ورد چلے جاتے کام کے لیے، عورتیں گھر میں پورا ٹائم ہوتی، کچھ کام نہیں ہوتا. پلانڈ لائف جیے. اگر بچے ہیں تو ان کی تربیت میں کھپا دیجیے اپنے آپ کو. علم حاصل کرنے میں کھپا دیجیے. درس اجتماعات وغیرہ ہوتے تو وہاں جائیے، خود سیکھیے، اپنے آس پاس کی عورتوں کو سکھائیے. کچھ نہیں ہو سکتا اگر وہاں نہیں کر سکتے تو یہاں فون کر کے کم از کم سکھائیے. انڈیا میں آج کل تو ارے آن لائن آپ سنائیے نا، جیسے غیبتیں سنا رہی ہے، چغلیاں کر رہی ہے، کل کیا ہوا، بہن کا کیسا چل رہا، بہن بھائی کیا کر رہا، فلاں یہ ہو رہا، انہیں مار رہا کہ نہیں مار رہا، اس کو اس کا رشتہ کیسا چل رہا، اس کا چکر کیسا چل رہا، فلاں کا. یہ فون لگا کے بولی نا آج میں نے یہ پڑھی، کل یہ کتاب ہوئی. کام تو کرنا ہے بھیا، پلان لائف کو جینا ہے. ورنہ عمر کے بارے میں سوال ہونے والا. پہلا سوال اللہ کے پاس جب انسان کھڑے ہوں گا، جامع ترمذی کی روایت ہے، پہلا سوال زندگی کہاں لگائی، دوسرا سوال جوانی کہاں لگائی، زندگی کہاں لگائی، یہ وقت کہاں گنوایا، پوچھ ہونے والی. ہر آدمی سوچے اور اپنی اپنی تیاری کرے. تو لہٰذا میں کہوں گا بور مت ہوئیے. وقت نہیں مومن کے پاس بور ہونے کا، اور خالی وقت نہیں ہے، خوب استعمال کیجیے اور آنے والی نسلوں کے لیے تیاری کیجیے. آپ کے بچے نہیں دوسروں کے بچوں کے لیے تیاری کیجیے. آپ کے رشتہ دار دوسروں کے رشتہ دار کے لیے مدد کیجیے. آپ کو ضرورت نہیں دوسروں کے لیے کام کیجیے. تو خاص طور سے خالی عورتیں جن کے پاس وقت ہے، مالدار عورتیں جن کو کام نہیں کرنا، جن کا فری ٹائم ہے، آرگنائز لائف جیو. کتنے ریسورسز میں نے ایسی مالدار عورتوں کو دیکھا جن کے شوہر کو، جن کے دادا سسر کو، دادا سسر کو لاکھوں کروڑ روپے اللہ نے دیا ہے. آپ کے حکم پہ گاڑی آپ کے لیے کھڑی ہے، لیکن کبھی یہ گاڑی دین کے لیے نہیں نکلی آج تک. آپ کے حکم پہ کچھ ہو سکتا ہے، کبھی یہ چیز صحیح نہیں ہوئی. آپ کے ایک بولنے پر آپ کے لیے 10-20 تولے کی چیزیں تو یوں مل جاتی ہے، کبھی یہ دین کے لیے کسی مسجد کی تعمیر کو دیکھ کر، کسی مدرسے کو دیکھ کر، کسی یتیم خانے کو دیکھ کر یہ نہیں ہوا کہ آج میں اس کے لیے کر دیتا. نہیں ہوا. کیوں نہیں ہوا؟ کیوں شعور نہیں پیدا کیا آپ نے؟ امہات المومنین کیا خرچ کرتی تھی، آہا، صحابیات کیا خرچ کرتی تھی، آہا. ہر آدمی اپنی حیثیت سے زیادہ خرچ کرتا تھا. اور ہمارا معاملہ کیا ہے؟ ہر آدمی اپنی حیثیت سے زیادہ استعمال کرتا ہے. ویسا کچھ کرنا پڑے گا. یہ پلاننگ کے بغیر نہیں ہو سکتا. بہت سنجیدہ ہونا ہے، سیریس تھاٹ رکھنا ہے، کام کرنا ہے. تو اسکائی از دا لمٹ بولتے ہیں نا، آسمان حدیں ہیں اس کی نیکیوں میں جانے کے لیے. آگے بڑھیے. خالی وقت، مال، دولت، اثر، رسوخ، جوانی، طاقت، صحت کا، اولاد کا فائدہ اٹھا لیجیے. چلے جائیں گی نا، پچھتائیں گے مرتے وقت، کچھ کام نہیں آنے والا. اللہ تعالیٰ ہم کو اس کی سمجھ آتا